पनाह मांगता हूँ मैं अल्लाह की शैतान मरदूद से। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। कुरान टॉपिक्स बाय तनवीर काज़मी। सबक नंबर 103 और 165। कारोबारी हदायत, बिज़नेस की हदायत और गाइडलाइंस। उर्दू ऑडियो नंबर 5। अल-शुआरा सूरह 26 आयत नंबर 221 से 227। क्या मैं तुम्हें बताऊं कि शैतान किस पर उतरते हैं? वो हर झूठे गुनाहगार पर उतरते हैं। जिन्नात सुनी ही बात इसके कान में ला डालते हैं और वो अक्सर झूठे हैं। और शायरों की पैरवी गुमराह लोग किया करते हैं। क्या तुमने नहीं देखा कि वो हर वादी में सर मारते फिरते हैं और वो कहते हैं और कहते वो हैं जो करते नहीं। मगर जो लोग ईमान लाए और नेक काम किए और अल्लाह को बहुत याद करते रहे और उन्होंने अपने ऊपर जुल्म होने के बाद इंतकाम भी लिया, और ज़ालिम अनकरीब जान लेंगे कि कौन सी जगह लौट कर जाते हैं। अल-अहज़ाब सूरह 33 आयत नंबर 59। ए पैगंबर, अपनी बीवियों और बेटियों और मुसलमानों की औरतों से कह दो कि बाहर निकला करें तो अपने चेहरों पर चादर लटका कर घूंघट निकाल लिया करें। ये चीज़ इनके लिए मौजब शनाख्त व इम्तियाज़ होगी। मौजब शनाख्त व इम्तियाज़ होगी तो कोई इनको ईज़ा न देगा, और अल्लाह बख्शने वाला है, मेहरबान है। फुस्सिलत सूरह 41 आयत नंबर 34 से 35। और भलाई और बुराई बराबर नहीं हो सकती, तो सख्त कलामी का ऐसे तरीके से जवाब दो जो बहुत अच्छा हो। ऐसा करने से तुम देखोगे कि जिसमें और तुम में जो दुश्मनी थी वो तुम्हारा गर्म जोश दोस्त है। और ये बात इन्हीं लोगों को हासिल होती है जो बर्दाश्त करने वाले हैं, और इन्हीं को नसीब होती है जो बड़े साहिब नसीब हैं। अल-ज़ख़रफ़ सूरह 43 आयत नंबर 33 से 35। और अगर ये ख्याल ना होता कि सब लोग एक ही जमात हो जाएंगे, तो जो लोग अल्लाह से इनकार करते हैं हम इनके घरों की छतें चांदी की बना देते और सीढ़ियाँ भी जिन पर वो चढ़ते, और इनके घरों के दरवाजे भी और तख्त भी जिन पर तकिया लगाते हैं। ये सब चीज़ें सोने की बना देते, और ये सब दुनिया की ज़िंदगी का थोड़ा सा सामान है, और आखिर तुम्हारे परवरदिगार के यहाँ परहेजगारों के लिए है। अल-हुजरात 49 आयत नंबर 9 से 13। अगर मोमिनों में से कोई दो फरीक अगर मोमिनों में से कोई दो फरीक आपस में लड़ पड़ें तो इनमें सुलह करा दो। फिर अगर एक फरीक दूसरे पर ज़्यादती करे तो ज़्यादती करने वाले से लड़ो, यहाँ तक कि वह अल्लाह के हुक्म की तरफ रजू लाए। बस जब वो रजू लाए तो दोनों फरीक में अदल के साथ सुलह करा दो, और इंसाफ से काम लो कि अल्लाह इंसाफ करने वालों को पसंद फरमाता है। मोमिन तो आपस में भाई भाई हैं, तो अपने दो भाइयों में सुलह करा दिया करो, और अल्लाह से डरते रहो ताकि तुम पर रहमत की जाए। मोमिनो, मर्द मर्दों से तमस्खुर न करें। मुमकिन है जिनका मजाक उड़ाया जा रहा है वो इनसे बेहतर हों। ना औरतें औरतों से तमस्खुर करें। मुमकिन है वो जिनका मजाक उड़ा रही हैं वो इनसे अच्छी हों। और अपनों को आपस में ऐब न लगाओ, ना एक दूसरे का बुरा नाम रखो। ईमान लाने के बाद बुरा नाम रखना गुनाह है, और जो लोग तौबा न करें वो जालिम हैं। ईमान वालो, अहले ईमान, बहुत गुमान करने से परहेज़ करो कि बाज़ गुमान शक गुनाह है, और एक दूसरे के हाल का तजस्सुस ना किया करो। ना तुम में से कोई किसी की गीबत करे। क्या तुम में से कोई इस बात को पसंद करेगा कि अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाए? इससे तुम ज़रूर नफ़रत करोगे। तो गीबत ना करो और अल्लाह का डर रखो। बेशक अल्लाह तौबा कबूल करने वाला है, मेहरबान है। लोगों, हमने तुमको एक मर्द और एक औरत से पैदा किया और तुम्हारी कौमें और कबीले बनाए ताकि एक दूसरे को शनाख्त करो। बेशक अल्लाह के नज़दीक तुम में ज़्यादा इज़्ज़त वाला वो है जो ज़्यादा परहेजगार है। बेशक अल्लाह सब कुछ जानने वाला है। बेशक अल्लाह सब कुछ जानने वाला है, सबसे खबरदार है। अलसफ सूरह 61 आयत नंबर 2 से 3। मोमिनो, तुम ऐसी बातें क्यों कहा करते हो जो किया नहीं करते? अल्लाह इस बात से सख्त बेजार है कि ऐसी बात कहो जो करो नहीं। अलजुमा सूरह 62 आयत नंबर 9 से 11। मोमिनो, जब जुमे के दिन नमाज के लिए अजान दी जाए तो अल्लाह के ज़िक्र की तरफ लपको और ख़रीदो फ़रोख्त तर्क कर दो, अगर समझो तो ये तुम्हारे हक़ में बेहतर है।
پھر جب نماز ہو چکے تو زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا فضل تلاش کرو اور اللہ کو بہت بہت یاد کرتے رہو تاکہ کامیاب ہو جاؤ۔ جب ان لوگوں نے سودا بکتا کہ تماشا ہوتا دیکھا تو ادھر بھاگ لیے۔ اے نبی تمہیں خطبے میں کھڑا چھوڑ گئے، کہہ دو کہ جو چیز اللہ کے ہاں ہے وہ تماشے اور سودے سے کہیں بہتر ہے، اور اللہ سب سے بہتر رزق دینے والا ہے۔ الکلام سورہ 68 آیت نمبر 17 سے 33۔ الکلام سورہ 68 آیت نمبر 17 سے 33۔ ہم نے ان لوگوں کو اسی طرح آزمائش کی ہے جس طرح باغ والوں کی آزمائش کی تھی، جب انہوں نے قسمیں کھا کر کہا کہ صبح ہوتے ہوتے ہم اس کا میوہ توڑ لیں گے، اور انشاءاللہ نہ کہا تو وہ ابھی سو ہی رہے تھے کہ تمہارے پروردگار کی طرف سے راتوں رات اس پر ایک آفت پھر گئی، تو وہ ایسا ہو گیا جیسے کٹی ہوئی کھیتی۔ پھر جب صبح ہوئی تو وہ لوگ ایک دوسرے کو پکارنے لگے کہ اگر تم کو کاٹنا ہے تو اپنی کھیتی پر سویرے ہی جا پہنچو۔ تو وہ چل پڑے اور آپس میں چپ کے کہتے جاتے تھے کہ آج وہاں تمہارے پاس کوئی فقیر نہ آنے پڑے، اور کوشش کے ساتھ سویرے ہی جا پہنچے، گویا پیداوار پہ قادر ہیں۔ پھر جب انہوں نے باغ کو دیکھا تو ویران، کہنے لگے ہم رستہ بھول گئے ہیں، نہیں بلکہ ہم بے نصیب ہو گئے۔ ایک جوان، ایک جو ان میں سمجھدار تھا، بولا کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ تم تسبیح کیوں نہیں کرتے؟ دوسرے کہنے لگے ہمارا پروردگار پاک ہے، بے شک ہم ہی قصوروار تھے۔ پھر لگے ایک دوسرے کی طرف رخ کر کے ملامت کرنے، کہنے لگے ہائے شامت، ہم ہی حد سے بڑھ گئے تھے، امید ہے کہ ہمارا پروردگار اس کے بدلے میں ہمیں اس سے بہتر باغ عنایت کرے، اور ہم اپنے پروردگار کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ دیکھو عذاب یوں ہوتا ہے، اور آخرت کا عذاب سب سے بڑھ کر ہوگا، کاش یہ لوگ جانتے ہوتے۔ المطففین سورہ 83 آیت نمبر 1 سے 8۔ اے کمبلی میں لپٹنے والے، رات کو قیام کیا کرو مگر تھوڑی سی رات، یعنی نصف رات یا اس سے کچھ کم کیا کرو، قیام کیا کرو، یا کچھ زیادہ، اور قرآن کو اچھی طرح ٹھہر ٹھہر کر پڑھا کرو۔ ہم عنقریب تم پر ایک بھاری فرمان نازل کریں گے، کچھ شک ہی نہیں کہ رات کا اٹھنا نفس کو سخت پامال کرتا ہے، اور اس وقت ذکر بھی خوب درست ہوتا ہے۔ دن کے وقت تمہیں اور بہت سے شغل ہوتے ہیں، تو اپنے پروردگار کے نام کا ذکر کرو، اور ہر طرف سے بے تعلق ہو کر اسی کی طرف متوجہ ہو جاؤ۔ البلاد سورہ 90 آیت نمبر 2 سے 19۔ میں اس شہر کی قسم کھاتا ہوں اور تم اے نبی اس شہر میں تو رہتے ہو، سب کے باپ یعنی آدم اور اس کی اولاد کی قسم کہ ہم نے انسان کو محنت و مشقت میں رہنے والا بنایا ہے۔ کیا یہ خیال کرتا ہے کہ اس پر کوئی قابو نہ پائے گا؟ کہتا ہے کہ میں نے تو بہت سا مال برباد کر دیا۔ کیا اسے یہ گمان ہے کہ اس کو کسی نے دیکھا نہیں؟ بھلا ہم نے اس کو وہ دو آنکھیں نہیں دی، بھلا ہم نے اس کو دو آنکھیں نہیں دیں اور زبان دو ہونٹ نہیں دیے؟ یہ چیزیں بھی دیں اور اس کو خیر و شر کے دونوں رستے بھی دکھا دیے، مگر یہ گھاٹی پر سے ہو کر نہ گزرا۔ اور تم کیا سمجھے کہ گھاٹی کیا ہے؟ کسی کی گردن کا چھڑانا، یا بھوک کے دن کھانا کھلانا کسی رشتہ دار یتیم کو، یا مٹی میں پڑے ہوئے کسی نادار کو۔ پھر ان لوگوں میں بھی شامل ہوا جو ایمان لائے اور جو صبر کی نصیحت کی اور ایک دوسرے کو مہربانی کی تلقین کرتے رہے، یہی لوگ اچھے نصیب والے ہیں۔ اور جنہوں نے ہماری آیتوں کو نہ مانا وہی پرلے درجے کے نصیب والے ہیں، اور جنہوں نے ہماری آیتوں کو نہ مانا وہی برے نصیب والے ہیں۔ الہمزہ سورہ 104 آیت نمبر 1 سے 3۔ عصر کی قسم کہ انسان نقصان میں ہے، مگر وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے اور آپس میں حق پر چلنے کی تلقین اور صبر کی تاکید کرتے رہے۔ المعون سورہ 107 آیت نمبر 1 سے 4۔ قریش کے مانوس کرنے کی بنا پر، یعنی ان کو جاڑے اور گرمی کے سفر سے مانوس کرنے کی بنا پر، انہیں چاہیے کہ اس نعمت کے شکر میں اس گھر کے مالک کی عبادت کریں جس نے ان کو بھوک میں کھانا کھلایا اور خوف سے امن بخشا۔ صدق اللہ العظیم۔